अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर कदाब से मुखातिब है। कुछ आम तरीन खबरें आपके सामने रख देते हैं। सुप्रीम कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ जजेस ने कुछ आम तरीन सवालात 9 मई के हवाले से उठा दिए हैं। ये सवालात पाकिस्तान के मीडिया पर रिपोर्ट हो रहे हैं, टेलीविजन पर, सोशल मीडिया पर, हर जगह पर रिपोर्ट हो रहे हैं। और ये वो सवालात है जो इमरान खान गुज़श्ता एक लंबे टाइम से पूछ रहा है। ये वो सवालात है कि 9 मई के बाद पाकिस्तान के अंदर हर वो शख्स जो मारा गया है, हर वो शख्स जो सोचता है, जिसके सोचने की सलाहियत है, हर वो शख्स जो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली मुतासिर हुआ है, जो पूछ रहा है और उसके पूछने पर, ये सवालात पूछने पर भी उसे मारा गया है, आज सुप्रीम कोर्ट के जजेस पूछ रहे हैं। ये आपके सामने रख देते हैं। फिर पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन के ऊपर एक बड़ी अहम तरीन शख्सियत ने, इंतहाई संजीदा शख्सियत ने तजिया पेश किया है कि जनाब इमरान खान को जुडिशियल कमीशन का मुतालबा नहीं करना चाहिए, नहीं तो खान मारा जाएगा। ये भी आपके सामने रखते हैं। लेकिन उससे पहले ये बड़ी इंपॉर्टेंट और अहम तरीन खबर है। पाकिस्तान के मौजूदा आर्मी चीफ जनाब जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब, ये KPK गए हैं और वहां के जो सियासी क़यादत है मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज की, उनके साथ इनकी मुलाकात हुई है। ये वो तस्वीर भी है, विजुअल्स है, जो कि अभी तक सामने आ रहे और डिस्कस हो रहे हैं। अब इनके ऊपर बहुत सारे सवाल भी उठाए जा रहे हैं और एक डिबेट है जो कि इस हवाले से की जा रही है। जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब बिल्कुल सेंटर में बैठे हुए। इनके दाएं जानिब अली अमीन गंडापुर साहब जो सूबे के CM है, वो बैठे हुए। बाएं जानिब फैसल करीम कुंडी साहब बैठे हुए, गवर्नर, एंड देन मोहसिन नकवी साहब वफाकी वजीर दाखिला, और सामने मुख्तलिफ जो पॉलिटिकल पार्टीज है बाकी, उनकी अहम तरीन शख्सियात है जो वहां पर बैठी हुई है। तो ये एक बड़ी जबरदस्त किस्म की और अहम तरीन मुलाकात है, मीटिंग है जो कि वहां पर हुई है। अब इसके ऊपर जो चीजें डिस्कस हो रही हैं, चूंकि खबर पख्तूनख्वा के अंदर हम देख रहे हैं कि दहशतगर्दी दोबारा से सर उठा रही है, लेकिन बातचीत ये की जा रही है कि असल में सेंटर में मेजबान के तौर पर अली अमीन गंडापुर साहब को बैठना चाहिए था, और देन आर्मी चीफ साहब को बैठना चाहिए था, और फिर बाकी सबको बैठना चाहिए था। क्योंकि दहशतगर्दी के हवाले से अगर किसी को पॉलिसी बनानी चाहिए तो वो एक सिविलियन गवर्नमेंट होनी चाहिए, एक सिविलियन माइंड होना चाहिए, उसे पॉलिसी बनानी चाहिए। लेकिन फिर इसके ऊपर तारिक मतीन साहब ने रिपोर्ट किया, और तारिक मतीन साहब का यह कहना है कि जब उन्होंने अहम तरीन शख्सियात से यह बात पूछी तो उनका यह कहना था कि चूंकि आर्मी चीफ साहब खुद इस मुलाकात के मेजबान थे, इस वजह से वो मरकज में या सेंटर में बैठे हुए, इसलिए गंडापुर साहब दाएं जानिब बैठे हुए और बाकी जो क़यादत है बाएं जानिब बैठी हुई है, या कुछ शख्सियात हैं जो कि सामने बैठी हुई हैं। फिर उन्होंने कहा कि जनाब इस मुलाकात को इस तनाजुर में भी आपको देखना चाहिए कि 2024 में पाकिस्तान बिल्कुल लहूलुहान हुआ है। पाकिस्तान के अंदर बहुत खौफनाक किस्म का एक दहशतगर्द, एक टेररिज्म सर्ज आया है, जो हमने देखा है। तकरीबन 2113 सिविलियंस या फौजी ऑफिसर्स को शहीद किया गया है। तो एक बड़ी वेव है जो कि नजर आई है। लिहाजा इस मुलाकात को सिर्फ इस तनाजुर में देखना कि जनाब कौन किधर बैठा हुआ है, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, बल्कि जो इसका कॉज है, जो जिस चीज के ऊपर फोकस किया गया है, उसे देखना जरूरी है। अब जाहिर है ये बात जरूरी भी है। अब सिक्योरिटी के हवाले से एक अहम तरीन मुलाकात है, एक अहम तरीन मीटिंग है, और वहां पर जाहिर है बड़ी हसास नोयत की गुफ्तगू और बातचीत होगी। लेकिन इसका एक जो होता है पाकिस्तान के अंदर, एक जो बयानिया बनता है, ये पाकिस्तान का टाउट बनाता है। अब ये जो पाकिस्तान का टाउट है, जो खुद साख्ता एस्टेब्लिशमेंट का तर्जुमान बना हुआ है, खुद साख्ता इदारों का तर्जुमान बना हुआ है, और ये इंतहाई बेहिस किस्म का इस मुआशरे के अंदर इसे एक नासूर के तौर पर समझा और देखा जाता है। अब इसकी जो शख्सियत है खुद इटसेल्फ, ये एक ऐसी कंट्रोवर्शियल शख्सियत है कि जिसे लफाफा खोर के तौर पर, जिसे बिकाऊ के तौर पर, जिसका जो कैरेक्टर है मॉरली हर तरीके से वो जो कंप्रोमाइज शख्स होता है, उसके तौर पर देखा जाता है। अब आर्मी चीफ साहब या पाकिस्तान की फौज दहशतगर्दों के हवाले से कोई भी ऐलान करती है, कोई भी बातचीत करते हैं कि ना हम इन्हें उखाड़ कर फेंकेंगे, हम इन्हें मार देंगे, हम इनकी तबाही फैला देंगे, इसी तरह की बहुत सारी स्टेटमेंट आर्मी चीफ साहब की कोर्ट हुई हैं। और उन्होंने कहा जनाब हम अपने आखिरी खून तक लड़ेंगे और किसी भी तौर पर इन्हें दोबारा से सर नहीं उठाने देंगे। अब ये जो टाउट होता है, ये पक्का मुंह बनाकर अपने मुंह के दोनों जाने में ऐसी उंगलियां रखकर टाउट ये कहता है ये तहरीक इंसाफ के बारे में कहा जा रहा है, ये इमरान खान के बारे में कहा जा रहा है, ये PTI के बारे में कहा जा रहा है, यानी पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी जिसे सबसे बड़ी पाकिस्तान के अंदर हिमायत हासिल है, उस कैनवस के अंदर लाकर, उस सेंटर के अंदर रखकर इस मुलाकात के, ऐसी हसास मुलाकातों की जो शेपिंग की जाती है, ये बहुत कंट्रोवर्शियल और ये बहुत ज्यादा खौफनाक है। ये एक बड़ी गलत तासुर और एक बहुत गलत इंटरप्रिटेशन ये टाउट्स मुख्तलिफ व्लॉग्स के जरिए पाकिस्तानी मुआशरे के अंदर फैलाते हैं, और ये एक बददिली जन्म लेते हैं, जो कि बाद में जाकर मुख्तलिफ सूरतों में सोशल मीडिया पर लोग ट्वीट करते हैं, कमेंट करते हैं, उसकी सूरत में आपको नजर आती है। मैंने एक दिन इंटरव्यू किया था मोहतरम जनरल नईम खालिद लोधी साहब का, तो जनरल साहब ने बड़े गुस्से में और सख्ती से और सबसे पहले यह कहा था कि जनाब ये जो टाउट है, इनका मुंह बंद करवाना चाहिए, इनके मुंह के ऊपर सबसे पहले जिप लगवानी चाहिए। क्योंकि अगर बात दहशतगर्दी की हो रही है ना, वो KPK के आखिरी कोने के अंदर टाउट उठाकर उसे उस सेंटर के अंदर लेकर आएगा कि जहां पर एक पॉलिटिकल शऊर मौजूद है, जहां पर एक सियासी शऊर मौजूद है, जहां पर लोग सियासी तौर पर एक्टिव हैं और सियासी तौर पर चीजों को देख रहे हैं और सियासी तौर पर चीजों को इंगेज कर रहे हैं। बाला तारिक मतीन साहब का यह कहना था कि चूंकि आर्मी चीफ साहब खुद मेजबान थे और चूंकि कॉज एक डिफरेंट है,
لہذا اسے ان ساری چیزوں میں یا اس سارے لینز میں نہیں دیکھنا چاہیے، اور اس کا مقصد تھا کہ ہم کس طرح سے دہشت گردی سے نمٹ سکتے ہیں، یا پھر ہم نے ان دہشت گردوں کو دوبارہ سے سر نہیں اٹھانے دینا، چونکہ سارے اگر ایک دفعہ سے سر اٹھائے تو پھر ہم سب مارے جائیں گے۔ اب یہ جناب سپریم کورٹ سے خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں، لیکن دلچسپ بات یہ کہ تحریک انصاف کے جو اراکین ہیں وہ پلے کارڈز اٹھا کر قومی اسمبلی میں داخل ہو گئے۔ اب جو پلے کارڈز ہیں ان کے اوپر لکھا گیا ہے گولی کیوں چلائی، یہ آپ دیکھ بھی سکیں گے، گولی کیوں چلائی، پھر 26 نومبر جوڈیشل کمیشن کی تشکیل، اور 9 مئی، یعنی یہ پارلیمان کے اندر وہ باقاعدہ سے پلے کارڈ اٹھا کر لے کر جا رہے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن بنائیں اور 9 مئی اور 26 نومبر کے حوالے سے ہمیں پوری چیزیں یا ساری صورتحال واضح کریں۔ اب جو 9 مئی ہے اس کے حوالے سے ظاہر ہے جو سیویلینز کا ملٹری ٹرائل ہے یہ انتہائی سنجیدہ نوعیت کا معاملہ ہے، اور یہ پاکستان کی سپریم کورٹ کے اندر چل بھی رہا ہے، ایک آئینی بینچ ہے جو کہ سارے معاملے کو دیکھ رہا ہے۔ آئینی بینچ اس کے اوپر اٹسیلف ابھی تک ڈیبیٹ نہیں ہو سکی بدقسمتی سے کہ 26ویں آئینی ترمیم کیا اس کا طریقہ کار ٹھیک تھا یا نہیں تھا، کیا ایسے ہی ترمیمیں ہوتی ہیں یا پاکستان میں ایسے ہی ہوتی رہیں گی، بہرحال وہ اپنے آپ میں ایک بحث ہے۔ لیکن جو سوالات آج معزز ججز نے اٹھائے ہیں سپریم کورٹ میں ملٹری ٹرائل کیس میں، بینچ کی وزارت دفاع کے وکیل خواجہ حارث سے سوالات کی بوچھاڑ اور اہم ترین سوالات۔ اب یہ سب سے اہم ترین سوالات ہیں، 9 مئی کو لوگ کور کمانڈر کیسے پہنچے، یہ ظاہر ہے وہ ہائیلی ایک سیکیورڈ پلیس ہوتی ہے، ایک بڑی سینسیٹیو جگہ ہے، ممنوعہ علاقہ بھی اکثر جگہوں پر لکھا جاتا ہے، تو پھر لوگ کیسے کور کمانڈر ہاؤس تک پہنچے، یہ سپریم کورٹ کے جج سے پوچھے۔ سیکیورٹی کہاں تھی، سیکیورٹی آپریٹس آپ کا کہاں تھا، وہاں پر جو ناکے لگے ہوئے ہیں، وہاں پر جو چوکیاں لگی ہوئی ہیں، وہاں پر جو جوان موجود ہیں، وہاں پر جو پولیس موجود ہوتی ہے وہ کہاں پر تھی۔ سپریم کورٹ کے آئینی بینچ نے 9 مئی کے حوالے سے سب سے اہم سے سوالات اٹھا دیے۔ اس کے بعد پوچھا گیا کہ کیا 9 مئی کے واقعات میں کسی فوجی افسر کے ملوث ہونے پر بھی ٹرائل ہوا ہے، کہ کیا ملٹری کے بھی کوئی لوگ اس کے اندر شامل تھے اور کیا ان کا بھی ٹرائل ہوا ہے۔ پھر پوچھا گیا کہ 9 مئی کو کیسے لوگ بغیر ہتھیاروں کے کور کمانڈر ہاؤس میں پہنچ گئے، بغیر ہتھیاروں کے لوگ کیسے وہاں پر پہنچے، اور یہ لوگ ایسا نہیں تھا کہ کوئی 10 لاکھ کا مجمع چل رہا تھا، چھوٹی چھوٹی ٹولیاں تھیں، یہ چھوٹی چھوٹی ٹولیاں 100 بندہ ہے، 150 بندہ ہے، 200 بندہ ہے، یہ چھوٹی چھوٹی ٹولیاں پیدل چلتے ہوئے گئی، یعنی پیدل مارچ کرتے ہوئے یہ لوگ لاجلی وہاں پر پہنچے ہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے یا پوچھا گیا ہے کہ لوگ بغیر ہتھیاروں کے کور کمانڈر ہاؤس میں کیسے پہنچ گئے۔ لوگوں کا کور کمانڈر ہاؤس کے اندر جانا تو سیکیورٹی کی ناکامی ہے۔ جسٹس حسن اظہر رضوی صاحب کا یہ بڑا اہم ترین ریمارکس ہے کہ لوگوں کا کور کمانڈر ہاؤس کے اندر جانا سیکیورٹی ناکامی ہے، کہ یہ سیکیورٹی کا فیلئر ہے کہ کس طریقے سے لوگ کور کمانڈر ہاؤس کا دروازہ کھینچ رہے ہیں، پھلانگ رہے ہیں اور اندر جا رہے ہیں، اور اندر کو بندہ ہی نہیں ہے، اندر کسی طرح کی کوئی بھی سیکیورٹی نہیں ہے۔ تو سوال ظاہر اہم ترین یہ ہے کہ سیکیورٹی کدھر گئی۔ کسی فوجی کو کام کرنے سے روکنے پر اکسانے کا ٹرائل آرمی ایکٹ کے تحت ہوگا، یہ بھی سوال پوچھا گیا ہے خواجہ حارث صاحب سے، نہیں بلکہ یہ خواجہ حارث صاحب کا یہ ریمارکس ہے کہ کسی فوجی کو کام سے روکنے پر اکسانے کا ٹرائل آرمی ایکٹ کے تحت ہوگا۔ اب یہ ان سے سوال پوچھا گیا ہے کہ موجودہ کیس میں کسی پر فوج کو کام کرنے سے روکنے پر اکسانے کا الزام ہے، کہ کیا جو موجودہ جو معاملات چلے ہیں کہ کیا کسی فوجی کو کام سے روکنے کے لیے، اکسانے کے لیے کیا کسی نے کوشش کی ہے کہ ایک فوجی جوان اپنا کام نہ کرے، باوردی جوان اپنا کام نہ کرے، کیا یہ باقاعدہ سوال پوچھا گیا جسٹس منتخیل صاحب کی جانب سے کہ کیا کسی نے کوشش کی ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ آرمی ایکٹ کے تحت تو جرم تب بنے گا جب کوئی اہلکار شکایت کرے یا ملوث ہو۔ انہوں نے کہا جناب کوئی جب اہلکار آ کر شکایت کرے یا پھر خود ملوث ہو پھر جا کر یہ آرمی ایکٹ کے تحت چیزیں آگے بڑھیں گی۔ فوج کا ڈسپلن جو بھی خراب کرے گا وہ فوجی عدالت میں جائے گا، یہ خواجہ حارث صاحب نے کہا کہ فوج کا ڈسپلن جو بھی خراب کرے گا وہ فوجی عدالت میں جائے گا۔ منتخیل صاحب نے پوچھا کیا فوج کے قافلے پر حملہ کرنا بھی ڈسپلن خراب کرنا ہوگا؟ فوج کے قافلے پر حملہ کرنا، آرمی ایکٹ کا دائرہ جتنا آپ وسیع کر رہے ہیں اس میں تو کوئی بھی آ سکتا ہے۔ یہ جسٹس منتخیل صاحب کے ریمارکس ہے، یہ بڑی اہم ترین ریمارکس ہیں، اور یہ کچھ ایک بہت اہم ترین سوالات ہیں جو کہ اٹھائے جا رہے، جو کہ پوچھے جا رہے، اور ظاہر ہے یہ ایک جس طرف جا رہا ہے یہ معاملہ یہ اسی طرف جا رہا ہے جو عمران خان کا بھی سوال ہے، جو پاکستان کے اندر ہر شخص کا اور ہر سوچنے والے شخص کا سوال ہے۔ اب یہ عرفان صدیقی صاحب نے بہرحال یہ کہہ دیا ہے کہ جناب ہم اردلی ہیں اور ہم شہباز شریف صاحب کے اردلی ہیں، لہٰذا وہ الگ بات ہے۔ عرفان صدیقی صاحب اس طرح کی کرتے رہتے ہیں عمر کے اس حصے میں۔ اب یہ محترم بیرسٹر اعتزاد احسن صاحب ہیں، انہوں نے شفا یوسفزئی صاحبہ کو ایک انٹرویو دیا ہے، اس کے اندر انہوں نے بات چیت کی، انہوں نے کہا جوڈیشل کمیشن بنواؤ گے تو مارے جاؤ، یعنی خان جو جوڈیشل کمیشن بنوا رہا ہے یہ اس میں خان مارا جائے گا۔ اعلیٰ عدلیہ پر 26ویں آئینی ترمیم کے بعد حکومت نے قبضہ کر لیا ہے، عدلیہ کی ساخت ہی بدل دی گئی، ججز اب حکومت کی مرضی کے ہیں۔ اب اگر پی ٹی آئی کے کہنے پر جوڈیشل کمیشن بنا تو اس سے حکومت کی تو باچیں کھل جائیں گی اور پی ٹی آئی کو نقصان ہوگا، اس سے بہتر ہے کہ پی ٹی آئی پارلیمانی کمیشن بنوا لے
बैरिस्टर एजाज हसन का मशवरा। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट, पाकिस्तान की जो अदालतें हैं, यानी पाकिस्तान का सबसे बड़ा लीगल माइंड, पाकिस्तान में कवानीन के ऊपर, लीगल मैटर्स के ऊपर किताबें लिखने वाले एक बहुत बड़ी शख्सियत ये कह रही है कि अब जो अदालतें हैं या जो जजेस हैं ये हुकूमत की मर्जी के हैं, ये आजाद जजेस नहीं है, ये आजाद अदलिया नहीं है। इमरान खान आज भी कानून के ऊपर यकीन कर रहा है, वो आज भी जुडिशरी की तरफ देख रहा है, वो आज भी एक सिविलियन के तौर पर, एक स्टेट्समैन के तौर पर पाकिस्तान की अदालतों की तरफ इशारा कर रहा है कि यहां से फैसला होगा, जबकि बैरिस्टर एजाज साहब कह रहे हैं कि यहां से फैसला नहीं होगा। ख्याल रखिएगा, अपडेट करेंगे। अल्लाह हाफिज।